अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुशामदीद। आज की हमारी वीडियो मोस्ट हार्ट टचिंग ब्लॉकबस्टर ड्रामों पर मबनी है। पाकिस्तानी ऐसे ड्रामे जो आपके दिलों को छू लें। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल कुर्बान। ये ड्रामा ARY डिजिटल से 2017 को नशर हुआ। इस ड्रामे को ज़फ़र महराज ने तहरीर किया और हिदायत अहमद भट्टी ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में इकरा अजीज़, शहजाद शेख और बिलाल अब्बास शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी ट्रायंगल लव स्टोरी पर मबनी है जो हीर, जमाल और शाहमीर के गिर्द घूमती है। जमाल हीर के क्लास में पढ़ता है जिससे हीर मोहब्बत करने लगती है, मगर दोनों के स्टेटस में बहुत फ़र्क है। हीर एक बिजनेसमैन की बेटी है और जमाल गरीब लड़का। जमाल भी हीर से मोहब्बत करता है मगर वो इससे इजहार नहीं कर पाता। जब हीर इसे यकीन दिलाती है कि इसके घर में इसकी पसंद को तरजीह दी जाएगी तो वो भी इससे इजहार करता है। हीर को अपने बाप पर यकीन था कि वो जिससे कहेगी शादी करवा देंगे, क्योंकि आज तक उन्होंने हीर की किसी ख्वाहिश को रद्द नहीं किया था। मगर ये हीर का ख्याल था, क्योंकि हीर की अपने कज़न शाहमीर से बचपन में मंगनी हो चुकी थी जब वो 2 महीने की थी, जबकि वो इससे बेखबर है। हीर ने जब अपने बाप से जमाल की ख्वाहिश बयान की तो इसके बाप ने सख्ती से मना कर दिया। जब हीर को यकीन हुआ कि इसके जान छिड़कने वाले बाप ने हीर पर पाबंदी लगाई, जमाल और हीर ने छुपकर निकाह किया और शादी करने की कोशिश की तो इन दोनों की ज़िंदगी ट्रेजेडी का शिकार हुई। ये ड्रामा बहुत ज़्यादा दिल को छू लेने वाला था। सबसे ज़्यादा इस ड्रामे की आखिरी किस्त ने देखने वालों को रोने पर मजबूर किया। ड्रामा सीरियल मताए जान। ये ड्रामा हम टीवी पर नशर हुआ जो बहुत ज़्यादा हार्ट टचिंग ड्रामा था। इस ड्रामे को तहरीर किया मशहूर मुसन्निफ़ा फरहत इश्तियाक ने और हिदायत महरीन जब्बार ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में सरवत गिलानी, अदील हुसैन, जुनैद खान और सनम सईद शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी इबाद और हानी के गिर्द घूमती है। वो दोनों न्यूयॉर्क में कोलंबिया यूनिवर्सिटी में मिले और एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। इबाद पाकिस्तान में अपने माँ बाप के साथ रहता था, जबकि हानी अपनी दादी के साथ न्यूयॉर्क में ही रहती थी। वो अपने वालिदैन को खो चुकी थी। इबाद हानी से वादा करके जब पाकिस्तान गया और अपने बाप से हानी का जिक्र किया तो इसके वालिद ने सख्ती से इसे मोहब्बत से दस्तबरदार होने को कहा और इसे वालिदैन की मर्जी से शादी करने को कहा। इबाद ने हानी को छोड़ने का फैसला किया, जबकि हानी अपनी दादी को भी खो चुकी थी। ड्रामा सीरियल मेरी ज़ात ज़र्रा बेनिशां। ये ड्रामा जियो टीवी पर 2009 को नशर हुआ, जिसे उमैरा अहमद ने तहरीर किया और हिदायत बाबर जावेद ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में फैसल कुरैशी, समिया मुमताज़, सरवत गिलानी और इमरान अब्बास शामिल हैं। ये ड्रामा न सिर्फ इस वक्त मकबूल हुआ बल्कि इसकी कहानी आज भी लोगों को याद है। ये ड्रामा सबसे ज़्यादा दिलों को छूने वाला और जज्बात से भरपूर था। ड्रामे की कहानी माजी में सबा और आरफीन के गिर्द घूमती है। ये ड्रामा माजी और हाल के साथ दिखाया गया, जिसकी कहानी में हाल में दिखाया गया कि सारा एक लड़की है जो आरफीन के घर अपनी माँ के दिए गए एड्रेस के मुताबिक पहुँचती है, जहाँ आरफीन का बेटा हैदर इससे मिलता है। आरफीन को जब सारा बताती है कि इसे सबा ने भेजा है, तब वो बहुत जज्बाती होता है और इसको एक दुख लपेट में ले लेता है, क्योंकि सबा अब इस दुनिया में नहीं रही। सारा जानना चाहती है कि इसकी माँ के साथ क्या हुआ। आरफीन को तब माजी की किताब से सब औराक याद आते हैं। सबा और आरफीन एक दूसरे के कज़न थे और एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। आरफीन की माँ और बहनें सबा को पसंद नहीं करती थी। इन दोनों का निकाह हो चुका था। रुखसती से एक दिन पहले आरफीन की माँ और बहन ने मिलकर सबा पर तोहमत लगाई और तलाक दिलवाकर घर से निकाल दिया। जहाँ सबा की शादी एक उधेड़ उम्र के शख्स से करवा दी। सबा ने पूरी जिंदगी बहुत मेहनत और मुसीबत के साथ गुजारी। आरफीन को इसकी माँ ने अपने आखिरी वक्त में सच बता दिया था। ये मंजर भी दिल को दहलाने वाला था और इस मंजर ने दिलों को छू लिया जब आरफीन की माँ की जान बहुत मुश्किल से निकली, जबकि इसकी बहनों को भी इसके किए की सज़ा मिल गई। अब हाल की कहानी में सारा और हैदर को दिखाया। ड्रामा सीरियल दयारे दिल। ये ड्रामा हम टीवी पर 2017 को नशर हुआ, जिसे फरहत इश्तियाक ने तहरीर किया और हिदायत हसीब हुसैन ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में उस्मान खालिद भट्ट, माया अली, सनम सईद, हरीम फारूक और मिकाल जुल्फ़िकार शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी आगा जान के घर के गिर्द घूमती है, जिनके 2 बेटे थे। एक बेटे को पसंद की शादी की वजह से अलग कर चुके थे, मगर काफ़ी साल बाद इन्हें बड़े बेटे के इंतकाल के बाद
اپنی غلطی کا احساس ہوا تو چھوٹے بیٹے کو اپنے پاس بلایا، جبکہ چھوٹا بیٹا بھی کچھ دن بعد ہی اس دنیا سے چلا گیا۔ اب ان کے بچے ہی ان کا سہارا تھے، جبکہ چھوٹے بیٹے کی بیوی اب ان کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی، اور آغا جان نے اس کی بیٹی فروا اور بڑے بیٹے ولی کا نکاح کر دیا، جس کی رخصتی فروا کی ماں کروانا نہیں چاہتی۔ یہ ڈرامہ رشتوں کے احساسات پر مبنی ہے، جو آپ کے دلوں کو ضرور چھو لے گا۔ ڈرامہ سیریل مات، یہ ڈرامہ 2011 کو ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو عمیرہ احمد نے تحریر کیا اور ہدایات آمنہ نواز خان نے دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں آمنہ شیخ، صبا قمر اور عدنان صدیقی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کا شمار بھی ہارٹ ٹچنگ ڈراموں میں ہوتا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی دو بہنوں ایمن اور سمن کے گرد گھومتی ہے۔ ایمن جو سب کا احترام کرتی ہے اور اچھی لڑکی ہے، جس کی منگنی اپنے کزن فیصل سے ہو چکی ہے، جبکہ سمن ایک خودسر لڑکی ہے جو سمجھتی ہے کہ وہ ہر کسی کو شکست دے سکتی ہے۔ فیصل سمن کو دیکھ کر اس کی خوبصورتی پر دل ہار بیٹھا ہے، جبکہ سمن اپنی بہن کے منگیتر سے صرف دولت کی وجہ سے شادی کر لیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل رقیب سے، یہ ڈرامہ 2021 کو ہم ٹی وی پر نشر ہوا، جسے بی گل نے تحریر کیا اور کاشف نثار نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں نعمان اعجاز، ثانیہ سعید، حدیقہ کیانی اور اقرا عزیز شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ آج کے دور کا کلاسک تھا، جس نے پی ٹی وی کے دور کی یاد دلائی۔ یہ ڈرامہ دلوں کو چھونے والا تھا، جس کی کہانی سکینہ اور مقصود صاحب کے گرد گھومتی ہے۔ مقصود صاحب اور سکینہ ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، مگر سکینہ نے ماضی میں اپنے بھائی کو بچانے کے لیے مقصود صاحب کے خلاف جھوٹی گواہی دی تھی، جس کے بعد ان کو جیل ہو گئی اور وہ لوگ الگ ہو گئے۔ اب کافی سال بعد سکینہ اپنے شوہر کے تشدد سے تنگ آ کر اپنی بیٹی کے ساتھ مقصود صاحب کے گھر آئی، جہاں مقصود صاحب کی بیوی نے کھلے دل سے اس کا خیر مقدم کیا۔ ڈرامہ سیریل سنگ مرمر، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی سے 2018 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو مصطفیٰ آفریدی نے تحریر کیا اور سیفی حسن نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں نعمان اعجاز، کبریٰ خان، ثانیہ سعید اور مکال ذوالفقار شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی دو بچپن کے دوست شیری اور آرنگ کے گرد گھومتی ہے۔ شیری اور آرنگ کافی سال تک آپس میں ملے نہیں، کیونکہ آرنگ دوسرے شہر جا چکا ہے، مگر شیری کو بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ آرنگ اس سے محبت کرتا ہے، جبکہ آرنگ اپنے بہنوئی کی بہن پلوشا سے محبت کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل یقین کا سفر، یہ ڈرامہ فرحت اشتیاق کی تحریر کردہ تھا، جو ہم ٹی وی پر 2017 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کی ہدایت کاری شہزاد کاشمیری نے دی، جس کے مرکزی کرداروں میں سجل علی، احد رضا میر اور ہیرا مانی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی بھی دلوں کو چھو جانے والی تھی، جب اسفند کے بھائی دانیال نے ایک لڑکی نوری کی مدد ایک وکیل کی حیثیت سے کی اور اس پر الٹا الزام لگا کر قتل کر دیا گیا، جس کے بعد اسفند بہت سنجیدہ ہو گیا۔ دوسری طرف زوبیہ کی ماں کا قتل اس کے باپ نے ہی کیا، اور ماں باپ کی وفات کے بعد زوبیہ کو اس کے بھائی نے گھر سے نکال دیا۔ تمام مناظر دلوں کو چھو جانے والے جذبات سے بھرپور تھے۔ ڈرامہ سیریل الف، یہ ڈرامہ 2020 کو جیو ٹی وی پر نشر ہوا، جس کی کہانی مومن اور مومنہ کے گرد گھومتی ہے، جبکہ ماضی کی داستان حسن جہاں کے گرد گھومتی ہے، جو بہت زیادہ دل کو چھو جانے والی ہے۔ جو ایک ڈانسر تھی اور محبت کے لیے اس نے سب کچھ چھوڑ دیا، جبکہ مومنہ ایک محنت کرنے والی لڑکی ہے جو اپنے بیمار بھائی کے لیے کافی اسٹرگل کرتی ہے۔ یہ ڈرامہ عمیرہ احمد نے تحریر کیا اور حسیب حسین نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں سجل علی، حمزہ علی عباسی، کبریٰ خان اور احسن خان شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو، یہ ڈرامہ 2020 میں ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا، جسے خلیل الرحمان قمر نے تحریر کیا اور ندیم بیگ نے ہدایات دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں عائزہ خان، ہمایوں سعید اور عدنان صدیقی شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ بلاک باسٹر ثابت ہوا، جس کی وجہ سے دلوں کو چھو جانے والے ڈائلاگز اور مناظر تھے۔ یہ کہانی ایک بے وفا عورت کی ہے جس نے دولت کی خاطر اپنے شوہر اور بچے کو چھوڑ دیا۔ کہانی میں بچے اور ٹوٹے ہوئے شوہر کو دکھایا کہ کس طرح اس مشکل میں سروائیو کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے، ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔